अस्सलाम वालेकुम। हस्बे हाल में बहुत बहुत खुश आमदेद। मैं हूं आपका होस्ट आफ्ताब इकबाल और मेरे साथ है नाजिया और अजीजी। आपको भी खुश आमदेद। ख्वातीन हज़रात, सबसे पहले जानते हैं नाजिया से आज का एजेंडा और फिर चलेंगे गुफ्तगू के सिलसिले की तरफ। जी जनाब। जी सर, आज के शो में शामिल है सदर आसिफ अली जरदारी के अहम इंकशाफात और फिर उनकी तरदीद, तारीख के साथ मुकालमा, खबरों पर तबसरा और मुखबरनामा। मगर सबसे पहले तस्करा होगा सानेहाय खोड़ी गार्डन कराची में मरने वाले 20 अफराद का। यार ये 20 अफराद मर गए। हाँ, और सुना है आटा लेते मर गए। जी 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 जी, उसी भगदड़ में, उसी धक्कम पेल जिसका हम तस्करा कर रहे थे आज से सिर्फ 4 रोज पहले। ये आटा तो हमारे लिए बम बनता जा रहा है यार। यक लफ्जी तबसरा इसके ऊपर मेरा फिर वही है जो पहले था, बेतवक्ली। ये बेतवक्ली कौमें इसी तरह मरती हैं, बेतवक्ली कौमें इसी तरह जिंदा रहती हैं। हो नहीं तो इसमें कसूर किसका है? तुम क्या समझते हो? ये गवर्नमेंट का कसूर है? जैसे हम हर चीज गवर्नमेंट पे तो डालते ही हैं। नहीं तो ये गवर्नमेंट कहती है कि जाकर एक दूसरे के ऊपर चढ़ कर जाके एक दूसरे को रौंदते हुए जाओ, बदतमीजी का मुजाहरा और बदतहजीबी का बेहतरीन मुजाहरा करते चले जाओ और जाकर छीना झपटी करो। हुकूमतें ये कहती हैं आपको? कौन सी हुकूमत है जिसने आपको इसका दरस दिया आज? नहीं तो फिर तुम ठीक कह रहे हो, बेतवक्ली कौम है। जी हाँ, बेतवक्ली। ये जो खाने को, आटे को, दाल, चीनी, राशन और मुफ्त में मिलने वाली हर चीज को देखकर पिल पड़ते हैं ना, ये वो लोग हैं जिनका अंजाम सिर्फ और सिर्फ यही होता है। देखिए, जिस तरह आपके यहाँ इन्हितात बढ़ता चला जा रहा है पूरी सोसाइटी में, इसी तरह बेतवक्ली जो है ना, उसका आंसर भी गालिब आता जा रहा है आपके ऊपर। यार इस कदर बेतवक्ली के मौत के मुंह में ही चले गए यार, आटा लेने के चक्कर में। मुफ्त की तरफ वही भागेगा जिसके अंदर इंसानियत का सब्सटेंस जो है ना, निस्बतन बहुत कम है। अब ये देखो, हैदराबाद वाला जो वाकया है, ये बच्चों की फरोख्त वाला, देखा होगा? हाँ, जो कल जिससे दहल जाता है बंदा देख के कि वो कैसा बेशरम बाप है कि जो अपनी 5 बच्चियां और 2 बच्चे बराए फरोख्त रख के किस कदर डीटों की तरह और बेशर्मों की तरह बैठा हुआ। नहीं तो उसने 7 बच्चे पैदा बेचने के लिए ही किए थे। लगता तो यही है कि वो तेरे पास रोटी खाने को नहीं है, तूने 7 बच्चे पैदा कर लिए, बंदा बैठा ले तुझे नीचे और जूते मारने शुरू करे। अगर तुम उन्हें पाल नहीं सकते, और अगेन बेतवक्ली, बिल्कुल, यानी तुमने उसका काम भी अपने हाथ में ले लिया जिसने पैदा किया, तुम उसको छोड़ो तो उस पे डाल दो थोड़ी देर के लिए, मौका दो उसे कि वो अपनी रबूबियत तुम्हें दिखाए कि मैं किस तरह राज़िक हूं। नहीं तो यार कुछ जिम्मेदारी हमारी भी है ना। हमारे ये जो टीवी चैनल्स हैं या अखबारात हैं, इन्होंने तो इनको हीरो बना दिया हुआ है। ये जो आदि मांगत है ना, आदि मांगत, जिनको आदत है मांगने की, बस उनको इस तरह पेंट करते हैं और मजलूम पेंट करते हैं। यार पता तो करो इसको। जाके उधर बैठ गए हो छाबा लगा के बच्चों का, बच्चों ने तुम्हें खत लिखा था हमें पैदा करो भाई। बजाय इसको स्नब करने के, मीडिया इसको प्ले अप कर रहा है, मीडिया इसको ग्लैमराइज कर रहा है। और तुम हर दूसरे दिन तो पहुंचे होते हो, कभी प्रेसिडेंसी और कभी वजीर आजम हाउस में, वहां क्या दुआना खाने जाते हो? इफ्तारी पे गया हुआ था परसों, जहां तुम एब्सेंट थे। तुम में से कहां थे बाय द वे? मैं जरा ये बड़े बड़े लोगों की जो दावतें होती है ना, उससे मुझे जरा डर ही लगता है। क्यों? मैं बड़ा हैरान हुआ, वहां पे टेबल पे इसका नाम लिखा हुआ। अच्छा जी, वाकई? अजीजी की कुर्सी खाली है। या अल्लाह शुक्र है मैं नहीं गया, मेरा नाम लिखा हुई। वहां वैसे तुम्हें जाना चाहिए था, प्रेसिडेंट साहब ने खुद तुम्हारा पूछा, सब दोस्तों ने तुम्हारा पूछा। नहीं, उनकी बड़ी मेहरबानी है। मैं खुद बड़ा हैरान हुआ हूँ कि यार वो हमारा प्रोग्राम भी देखते हैं, क्या बात है यार, वाह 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 वाह। मगर बात पता है क्या है, मैं असल में इफ्तारी जब कर लेता हूँ तो मुझे भूखी चढ़ जाती है। ये क्या होता है? और नींद आ जाती है। मैं डर रहा था, मैंने कहा कहीं मुझे कूकी चढ़ जाए और मैं जरदारी साहब की चोली में ही ऐसे सो जाए। पता कोई नहीं ना मेरा, मैं बहुत खाता हूँ तुम्हें नहीं पता। अच्छा। और उसके बाद मुझे होश नहीं रहती। और जरदारी साहब ने तुम्हें सुला भी देना। नहीं, मुझे तो ये था कि जरदारी साहब तो अक्सर बात भूल भी जाते हैं। अच्छा चलो। मैंने सोचा ये ना हो कि कहीं थोड़ी देर बाद मुझे कहे, ओह फरजाना तुम्हें टोपी पहने हुए बहुत अच्छी लगती है। भाई गुड, पहना करो ये। अगर फरजाना राजा ने सुन लिया ना, जो कि आई एम श्योर सुनेंगी, तो तुम्हारा वो अशर करेगी जो अभी फौजिया वहाब ने करना है। मैं तुम्हें ये भी बताता हूँ कि फौजिया वहाब ने तुम्हारे लिए पैगाम क्या भेजा। क्या आपा जी ने क्या कहा है? आपा जी ने जो कहा है वो बाद में बताता हूँ तुम्हें। यार मैंने कोई गलत बात तो नहीं की, मैंने कद काट कहा, वो माशाल्लाह बड़ी जवान है। तो तुम क्या हो? तुम बड़े जवान हो यार, हद हो गई है। तुम मुझे क्या लाटू समझते हो? या मैं तुम्हें हनीफ चंद्रा लग रहा हूँ? तुमने ये भी सुन लिया होगा कि तुम्हारा खुसूसी तज़किरा किया प्रेसिडेंट साहब ने खाने की मेज पर। या अल्लाह मुझे माफ कर देना यार। या अल्लाह तो तुम्हें माफ कर देगा, लेकिन
یار میں کو تنقید ایسے ہی تو نہیں فضول تو نہیں کرتا نا یار, میں کو بات کرتا ہوں تو یار میں بہتری کے لیے کر رہا ہوتا ہوں یار. یہ ہکلانا شروع کر دیتا ہے فوراً جب بات کر رہا ہوتا ہے, مٹک مٹک کر پرفارم کر کے لہک لہک کر باتیں کرتا ہے, اور جب موقع آتا ہے اس وقت ہکلاتا ہے. وہ جو میں نے ایک شو میں ایسے ایسے کیا تھا وہ بھی ان کو یاد ہے, وہ بھی ان کو یاد ہے, بلکہ یہ انہوں نے یہ کیا, پھر کرنا ذرا, یہ انہوں نے ریکارڈ کروا کے رکھا ہوا ہے. یا اللہ خیر کرنا. وہ اکثر اس کو دیکھتے ہیں اور پھر تمہیں دیکھ کے کہتے ہیں اوکے عزیزی انشاءاللہ. حالانکہ اللہ جانتا ہے میں تم دیکھ لو, جب ملتان میں کوئی بات ہوتی ہے میں اس میں بھی تنقید کرتا ہوں یار. مرشد پاک اپنی جگہ پہ, میں ایز وزیر اعظم تو ان کی بھی بات کرتا ہوں. جب بھی کرے گا چھوٹی موٹی ملائم اور نرم سی تنقید کرے گا. نہیں تو اور کیا کہہ دوں جی, مرشد پاک اپنے دربار پہ ملنگوں کے ساتھ چرس پیتے پائے گئے, یا ادھر گلے میں سے پیسے نکالتے پکڑے گئے, یا عرس کے اوپر غلط تمال ڈالتے پکڑے گئے. حد ہو گئی ہے یار, جو بات ہونی ہے میں نے وہی کرنی ہے. نہیں, بات تنقید کی ہو رہی ہے اور تم نے آج تک کبھی پرائم منسٹر پر پراپر تنقید نہیں کی. اچھا جی, آئندہ جناب میں ان کی طرف سے پانجے کھانے کے لیے ریڈی ہو جاتا ہوں. میں تو اس لیے نہیں گیا کہ وہ میرا جڑا سکوٹر ہے نا اس کا اگلا پہیا پتہ نہیں اسے کیا ہوا, چلتا ہوا ذرا تمال ڈالتا ہے, تو وہ میں نے ٹھیک کرانا تھا. اور بڑا تایا بھی میرا گر گیا ہوا ہے کھرے سے تڑک کے, اس کے گٹے پہ ذرا میں نے جا کے نا جرا سے مالش کرواؤں گی. اچھا یار مجھے یہ بتاؤ کہ زرداری صاحب نے وہ مشرف کی ڈیل والی کیا بات کی تھی, 2 دن بعد اس کی تردید بھی آ گئی. پریزیڈنٹ نے مشرف کی سزا اور ڈیل وغیرہ سے متعلق پہلے تو بات کرنے سے ذرا جو ہے نا وہ اجتناب ہی کیا. پھر جب یہ کہا گیا کہ جناب آپ پارٹی کے شریک چیئرمین بھی ہیں, اس حوالے سے آپ کا کہنا بنتا ہے, تو دین ہی سیڈ کہ دیکھیں ہماری پارٹی نے کبھی مشرف کو صدر تسلیم نہیں کیا, ہم نے اس کو کبھی صدر مانا ہی نہیں, اور اس کے نکالنے میں بے شمار پریشرز تھے, کچھ اندرونی اور کچھ بیرونی. اچھا, اندرونی پریشن کون سے ہیں جی؟ کو واجہ طبلہ ایسوسی ایشن نے ہڑتال کر دی, یا فیشن شو والوں نے کہہ دیا تھا کہ نہیں کچھ نہیں کہنا ان کو, مشی ہمارا ہے بس, مشی آ جاؤ تم ہمارے پاس آ جاؤ. کون سی اندرونی یار, پتہ بھی تو چلے کہ چنگچی رکشے والوں نے دیواروں میں رکشے کٹ مارے تھے. نہیں مشرف کو کچھ کہنا. نہیں ہیں, بہت سارے فیکٹرز ہیں, بہت سارے سٹیک ہولڈرز ہیں اندرونی یار, آپ کی اسٹیبلشمنٹ ہے, آپ کے اور بہت سارے ادارے ہیں. تو بیرونی پریشر کون سا تھا جی؟ سعودی عربیہ, امریکہ, ایک اور بھی ہے شلپا سیٹھی ایسوسی ایشن پرائیویٹ لمیٹڈ. نہیں میں تمہیں صحیح کہہ رہا ہوں, یہ رانی مکھرجی تو ہمیں بدنام ہوئی ہے بیچاری, شلپا سیٹھی ایسوسی ایشن. یار یہ اب اس کے پیچھے کیا ہے, کیا مطلب ہے, بتانا کیا چاہ رہے ہو؟ میرا مطلب ہے کہ تمہیں کھل کے نہیں نا میں بتا سکتا یار, بس چھوڑ دو اس بات کو. یہ کیا بات ہوئی مشرف اور شلپا, یہ تو آپس میں کوئی جوڑ ہی نہیں ہے. وہ اصل میں وہ مشرف اور شلپا آپس میں بکس ایکسچینج کرتے تھے. کیا؟ کون سی بکس؟ اچھی فیشن بکس, میگزین ڈیزائننگ. سمجھا کرو یار, بس کرو. نہیں تو پھر یہ زز پھر بتاؤ کیا؟ ڈیزائننگ میگزین بکس. یار انگریزی ذرا زیادہ بولنے کے لیے. اب یہ باتیں انہوں نے کر تو دیں, اچھا, لیکن پروبیبلی ان کی مراد یہی تھی کہ آف دا ریکارڈ ہے. تو ان کو یہ نہیں تھا پتا کہ میڈیا تو بدید ہوا ہے. تردید آئی فرت اللہ بابر کی طرف سے. فرت اللہ بابر صاحب وہ جو خرگوشوں کے بزرگ لگتے تھے یار, انہوں نے کیا کہا پھر؟ انہوں نے اس کی تردید کر دی ہے 2 دن بعد کہ پریزیڈنٹ نے ایسی کوئی بات کی ہی نہیں سرے سے. اچھا, ہاں جی. تو پریزیڈنٹ صاحب نے پھر ان کو کہا نہیں کہ وہ کیا کر رہے ہو, میں کر چکا ہوں. مگر یار چوری نثار نے اس بیان پہ بہت رولا ڈالا ہے بھائی. ہاں, انہوں نے تو پریزیڈنٹ کے خلاف قرارداد جمع کروا دی ہے بھائی. ہی ہو گئی ہے بھائی. اور کیا, ابھی تو دوسرے چودھری کو نہیں پتا چلا, تقریریں تو اس نے بھی بہت کرنی ہے. دوسرا چودھری کون؟ بھائی یہ جو بھائی ہے, کیا نام ہے اس کا, شیخ فرت اللہ کاکڑ, یہ جو تردید کر رہا ہے, یہ بونگیاں مار رہا ہے. فرت اللہ بابر ہے اس کا نام. انہوں نے جو بونگیاں مارنی ہے فلم سٹار میرا کی طرح, اگر یہی کچھ کرنا تھا تو ہمیں حکومت سے کیوں نکال دیا؟ ہم کیا ادھر کچے دوانے بیچ رہے تھے؟ اور جو میں نے آخری بات کرنی ہے وہ میرا خیال ہے میں نے کر دی ہے کہ
ਕਿਉਂ ਮੁੰਡਿਆ ਉਹ ਬੋਲਦਾ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਮੇਰੇ ਮੂੰਹ ਵੇਖੀ ਜਾਂਦੇ ਮੈਂ ਮੀਰਾ ਵਾਂ। ਹੈ ਜਾਹਿਲ, ਇਹਦਾ ਗੇਟ ਬੰਦ ਕਰੋ ਬਾਈ। क्यों गेट क्यों बंद करो? ਰੋਟੀ ਖਾਈ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ। Khotin Hazrat will take a break. Stay with us.